Oh,
तमाम साथ पढ़ो, मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, ओ मेरा नबी है, मेरा नबी है। कौन देता कितने कुम्भ चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे, है उससे अच्छे से अच्छा हमारा नबी, सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे, है उससे ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे किले छुप गए, क्या खबर कितने तारे किले छुप गए, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी, ओ मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, ओ मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है। इसी सर ज़माने में थी मसलूम ये औरत, फिर किसी की बदौलत मिली इज्जत और हुर्मत, वो वो अपनी उम्मत का दो जहां में वकील भी है, कफील भी है, जो नारे दो दम से आसमानों को बचा रहा है मेरा नबी। तमाम नबियों की जिन किनारे में दुनिया वालों को दी बशारत, वो आ रहा है, वो आ रहा है, जो आ रहा है मेरा नबी। उसने कर्म की बारिश में भीग दी है हयात यारों, जो दिन में सहरा को गुल बदामा बना रहा है मेरा नबी है। वो सात के जो मजहर लौला किलमा है, जो साहिब रफ रफ शब्द में राज हुआ है, असरा पांच प्रोग्राम के अगियां वदाए दे हाने आऊं दावत दिंदो से खत्री मोहिन के अच्छी करे ने नाच शरीफ पढ़े इनकी पैदा मिलाद के मुताबिक नसीर को शायर आओ बयान करे तो करो थे तो रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं, उनकी आमद के पयामी, उनकी आमद के पयामी हवा के झोंके हैं, फूलों की शाखों को हिलाते हैं कि आप आते हैं, मरहबा सल्ले अला की है सदाएं हर सू, मरहबा सल्ले अला की सदाएं हैं हर सू, यौमे मिलाद मनाते हैं कि आप आते हैं, यौमे मिलाद मनाते हैं कि आप आते हैं। चांद तारों में नसीर आज बड़ी हलचल है, चांद तारों में नसीर आज बड़ी हलचल है, हमको आसार बताते हैं कि आप आते हैं, हमको आसार बताते हैं कि आप आते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि गया या रसूल अल्लाह व
وسلم عليك يا حبيب الله. ناطي مصطفى صلى الله عليه وسلم شروع کرے گا تادی پہلا چندر سار فرمائش جے مستابق منقبہ دے خواجہ غریب نواز جا چندر سار آسان میں پیس کریں سماعت کریں ارشاد ارشاد ان کی جام جم آنکھیں شیشے بدن میرا یا رسول اللہ مرحبا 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 ان کی جام جم آنکھیں شیشے بدن میرا ان کی جام جم آنکھیں شیشے بدن میرا ان کی بند موٹی میں سارا بچپن میرا ان کی بند موٹی میں سارا بچپن میرا عرض گنگ میری ہے کھیتے زمن میرا عرض گنگ میری ہے کھیتے زمن میرا میں غلام خواجہ ہوں وطن میرا وطن میرا میں غلام خواجہ ہوں ہند ہے وطن میرا عاشق نبی کفن میرا کفن میرا میلا ہو نہ پائے گا حشر تک کفن میرا میں غلام خواجہ ہوں ہند ہے وطن میرا حشر میں لدا ہوگی یہ غلام کس کا ہے حشر میں لدا ہوگی یہ غلام کس کا ہے مجھ کو بخشوا زمن میرا مجھ کو بچوائے گا عاشق زمن میرا میں غلام خواجہ ہوں ہند ہے وطن میرا نعرہ تکبیر اللہ اکبر
نعرہ رسالت، درِ خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو، سر ندامت سے جھکا ہے تو جھکا رہنے دو، مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا، مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا، کاشانہ دل میرا قدموں میں پڑا ہے تو پڑا رہنے دو، خود ہی فرمائے کہ مجرم پہ وہ رحمت کی نظر، مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو، مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو۔ انہیں چند اشعار نعت پاک جو آنسوں میں پیش کیا سماعت کریں گے۔ کنکر سے کلمہ پڑھوا ہو پھر کہنا ہم جیسے تھے، سبحان اللہ، ڈوبے سورج کو لوٹاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے، کنکر سے کلمہ پڑھوا پھر کہنا ہم جیسے تھے، ڈوبے سورج کو لوٹاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ کنکر سے کلمہ پڑھواؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے، ڈوبے سورج کو لوٹاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے، یا ہندوستان تمہارا یا خواجہ میرے خواجہ، دلی راجستھان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان
राजा मेरे ख्वाजा दिल्ली राजस्थान तुम्हारा ख्वाजा सारा हिंदुस्तान तुम्हारा ख्वाजा हिंद में 90 लाख मुकदमा पढ़वाया सब पर एहसान तुम्हारा या ख्वाजा सारा हिंदुस्तान तुम्हारा या ख्वाजा मेरे ख्वाजा दिल्ली राजस्थान तुम्हारा या ख्वाजा सारा हिंदुस्तान तुम्हारा या ख्वाजा मेरे ख्वाजा दिल्ली राजस्थान तुम्हारा या ख्वाजा हर दिल में बस गई मोहब्बत मोहीन की हर दिल में बस गई मोहब्बत मोहीन की इस जमीन ने हिंद की शाबाश कह दिया इस जमीन ने हिंद की शाबाश कह दिया शर्त लगे की हुकूमत मोहीन की कुर्सी पर कोई भी मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ले इन हिंदुस्तान में नेव लग के कलमो पढ़ायो उन हिंदुस्तान के बारे में जो को पांजो प्यारो वतन है इन के बारे में अल्लामा इकबाल चहता सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलशिता हमारा गुर्बत में हो अगर हम रहता है दिल वतन में समझो हमें वहीं भी रहता है दिल वतन में दिल हो जहां हमारा पर्वत वो सबसे ऊंचा हम साया आसमां का वो संतरी हमारा वो पासबां हमारा मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना हिंदी है हम
वतन है हिंदुस्तान हमारा, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। हम गरीबों की सदाओं में बुलाया गे तुझे, जिंदगी शाम बनाया गे तुझे, जिंदगी शाम बनाया गे तुझे। कैसे आएगा कोई अल्प हुकूमत पे तेरी, कैसे आएगा कोई अल्प हुकूमत पे तेरी, अजल पाक ने कुर्सी पे बिठाया गे तुझे। कुर्सी पर कोई भी बैठे राजा दो मेरा खाजा है, कुर्सी पर कोई भी बैठे राजा दो मेरा खाजा है। सरे हिंद का गे राजा मेरा खाजा महाराजा, सरे हिंद का गे राजा मेरा खाजा महाराजा। प्यारा शकुन संजल माला पीर मेरी सैयदा कलाल है, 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 संजल माला पीर मेरी सैयदा कलाल है। मस्तिग मस्तान नगर गाल में खुशहाल है, मस्तिग मस्तान नगर गाल में खुशहाल है, जिसकी अगामल कुछ पकड़ा वो मालामाल है। कुर्सी पर कोई भी बैठे राजा तो मेरा राजा है, कुर्सी पर कोई भी बैठे राजा तो मेरा राजा अरे मिलता है क्या किसी से जरा आजमा के दे, तू जिनसे मुझे लगा गए सारे गुलाम है, तू जिनसे मुझे लगा गए सारे गुलाम है, राजा को देखता है तो अजमेर जाए जे। कुर्सी पर कोई भी राजा तो मेरा राजा है, कुर्सी पर कोई भी बैठे राजा तो मेरा राजा है, राजा तो मेरा राजा है। सारे पढ़ो दुरूद अज सरकार पे आ गए, सारे पढ़ो दुरूद अज सरकार पे आ गए, सारे पढ़ो दुरूद अज सरकार पे आ गए। दुनिया के दो सरकार आ।
بھی نہ ہوتا، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، یہ دنیا نہ ہوتی، زمانہ نہ ہوتا، زمین آسمان چاند تارے نہ ہوتے، چمکتا نہ سورج شرارے نہ ہوتے، کہ سب زندگی کے سہارے نہ ہوتے، نہ پھولوں کا موسم نہ آتی گھٹائیں، نہ پھولوں کا موسم نہ آتی گھٹائیں، برستی نہ بارش نہ چلتی ہوائیں، محمد کے آنے سے آئی بہاریں، محمد کے آنے سے آئی بہاریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، مرحبا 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 یا مصطفیٰ، گر آمنہ دے ہو گئی آمد حضور کی، گر آمنہ دے ہو گئی ہو کر آمنہ دے ہو گئی ہو کر آمنہ دے ہو گئی آمد حضور کی، کھڑے فرشتے سب سے آیا کا جنگا
سر مانا چھوڑا اور اونچا بولو لہرا کر بولو سر سننی بولے اور اونچا بولو سرکار کی آمد مرگا مرگردار کی آمد مرگا مرگا کی آمد مرگا مرسولی کی آمد مرگا مرمیٹھے کی آمد سرمانا چلو اور اونچا بولو سرور کہوں کہ مالکو مولا کہوں تجھے باغِ تنا ہی سے ہے بری حیران میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نے خط میں سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے ہے انہی کے دم قدم سے باغِ عالم میں بہار ہے انہی کے دم قدم سے باقی عالم میں بہار گر وہ نہ تھے
आलम न था गर वो नहीं आलम नहीं गर वो नहीं आलम नहीं हने आखिर में आखिरी नाद में करे आऊं दावत दींदो से पाजे काम जा सैयद अबू बकर बाबा अची करे ने नाद शरीफ पढ़े اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ من گنا मुझे जो को अहमद जो नाद मीराज मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हम पढ़ियो ना इन जे चंद अशआर वाने सामने पेश करियो इशआर मेरे नबी का मीराज आया प्यारे नबी का मीराज आया मेरे नबी का मीराज आया प्यारे नबी का मीराज आया आया
जाता जिधर उंगली उठाती महज में चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाती महज में क्या ही चाहता इशारा पर चिल्लाना नूर का मेरे नबी का मिला न आया प्यारे नबी का मिला न आया اللہ ماشاءاللہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں بابا جنٹانے نات پڑھا تھے وری ریکویسٹ آگیا تھا ہانے تھا آخری نات ہے آن خطری شکل احمد کے دعوت دنوں سے کیچی کرے نے نات پڑھا پر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا خدا جاؤ
جانے والا وہاں دل سے جائے مگر جا کے واپس نہ آئے تو کیا بات ہے جانے والا وہاں دل سے جائے مگر جا کے واپس نہ آئے تو کیا بات ہے آخری شعر سامنے سبز گنبد کا منظر بھی ہو لب پہ تقدیر اللہ اکبر بھی ہو سامنے سبز گنبد کا منظر بھی ہو لب پہ تقدیر سلسلے سے لا کر کوئی ایک ساغر پلائے تو کیا بات ہے ایسے حال میں زمزم سے لا کر کوئی ایک ساغر پلائے تو کیا بات ہے کملی والے کے قدموں میں سنو میرا اور مجھے موت سبات ہو مدینے جا کے سبات ہو مدینے
وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله.